बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। आज से हम लोग प्राइमरी मेथड्स पढ़ेंगे। प्राइमरी मेथड्स में सबसे पहली होती है हमारी कम्युनिटी ऑर्गेनाइजेशन। सबसे पहले तो डेफिनेशंस पढ़ते हैं कि कम्युनिटी ऑर्गेनाइजेशन होती क्या है। पहले मैं आपको इसका ना थोड़ा सा बता देती हूँ आसान लफ्ज़ों में कि जब कम्युनिटी लेवल पे आप उसको कम्युनिटीज़ को डेवलप करना चाह रहे होते हैं तो वहाँ पे पहले आप वहाँ पे लोगों को ऑर्गेनाइज करते हैं कि वो भी पार्टिसिपेट करें उस प्रोसेस में। तो वो जो सारा प्रोसेस होता है ना उसको हम लोग कम्युनिटी ऑर्गेनाइजेशन कहते हैं। कम्युनिटी बेसिकली क्या होती है, लोगों का एक ऐसा ग्रुप जो एक ही जगह पे रह रहे होते हैं, सेम प्लेस में रह रहे होते हैं और जिनके सारे कैरेक्टरिस्टिक्स भी कॉमन होते हैं, उसको आप लोग कम्युनिटी कहते हैं। परमानेंटली जो लोग एक रीजन के अंदर इकट्ठे मिलजुल के रह रहे होते हैं तो हम लोग उसको कम्युनिटी कहते हैं। ऐसी लोगों की एक परमानेंट आप ग्रोह समझ लें कि जिनके आपस में ऐसा भी होता है कि उनके आपस की जो इंटरेस्ट होते हैं वो एक दूसरे से मैच नहीं कर रहे होते, यानी कि डिफरेंट इंटरेस्ट के भी होते हैं। कभी कभार ऐसा भी होता है कि उनके सेम इंटरेस्ट भी होते हैं और सेम तरह के जो इंस्टीट्यूशंस होते हैं वो उनको सर्व कर रहे होते हैं, यानी कि उन्होंने वो भी ट्रेनिंग लिया है तो वो मोस्टली जो है वो सेम इंस्टीट्यूशन से ले रहे होते हैं। उनके जो कॉमन इंटरेस्ट होते हैं, उनके जो कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं, वो जियोग्राफिकली वो जिस जगह पे जिस लोकेशन में वो रह रहे होते हैं, उनके सोशो कल्चरल सोसाइटी, उनकी जो सोशली और जो सकाफती तौर पे कल्चरल तौर पर उसकी जो उन लोगों की जो आइडेंटिटी होती है, जो उनकी पॉलिटिक्स आप लोग देख लें, जो उनकी इकॉनमी होगी, प्रोफेशनल लिहाज से भी वो जो सारे लोग होते हैं उनके कैरेक्टरिस्टिक्स बिल्कुल कॉमन होते हैं। ये सारी चीज़ें, इकोनॉमिक्स कॉमन होगी, प्रोफेशनल फिगर्स उनके कॉमन होंगे, ज्योग्राफिक लोकेशन कॉमन होगी, पॉलिटिक्स उनकी कॉमन होगी। ये सारी चीज़ें जो है ना उनके कॉमन होती हैं। उनके अंदर एक टुगेदरनेस का एक तस्वर जो है ना, एक टुगेदरनेस वाली एक फीलिंग जो है ना वो उनके दरमियान होती है। कम्युनिटी के जो है ना वो 6 डायमेंशंस होते हैं। ये डायमेंशंस आप लोगों के बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आप लोगों के शॉर्ट क्वेश्चन में भी आते हैं और आप लोगों से जो है वो MCQs में भी पूछ लेते हैं। प्लेस होती है पहले तो डायमेंशन, यानी कि सेम प्लेस होती है। उसके अलावा वो पॉपुलेशन सेम जगह पे रह रहे होते हैं, जो वो एक ही पॉपुलेशन होती है। पॉलिटिकल सिस्टम सेम होता है उनका, सोशल ऑर्गेनाइजेशन उनकी सेम होती है, कल्चरल सिस्टम उनका सेम होता है और इकोनॉमिक सिस्टम भी उनका सेम होता है। उसको हम लोग कहते हैं कि ये 6 चीज़ें जब किसी जगह पे पाई जाते हैं तो हम लोग कहते हैं कि ये कम्युनिटी है। कम्युनिटी को हम लोग ऐसे भी डिफाइन कर सकते हैं कि जो स्टेक होल्डर्स, यानी कि कम्युनिटी में रहने वाले जितने भी लोग होते हैं उन सब को उन सब के बारे में आपको नो हाउ भी हो और फिर उसके बाद वो कम्युनिटी में जब आप डेवलपमेंट का प्रोसेस कर रहे होते हैं ना तो वो सारे स्टेक होल्डर्स, वो जो सारे लोग होते हैं वो उस डेवलपमेंट के प्रोसेस में हर जगह बीच में इन्वॉल्व हों, उसमें पार्टिसिपेट करें। बेसिक जो प्राइमरी मेथड होता है ना सोशल वर्क के पूरे प्रोफेशन का, वो यही कम्युनिटी ऑर्गेनाइजेशन होती है। किसी भी कम्युनिटी की वेल बीइंग के लिए जब आप लोग वेलफेयर सर्विसेज देते हैं तो वही आप लोगों की कम्युनिटी ऑर्गेनाइजेशन होती है। जब आप कम्युनिटी में कुछ रिसोर्सेज जो पाए जाते हैं और जो वहाँ की जो ज़रूरियात होती हैं उनको आप रिसोर्सेज को ज़रूरियात के हिसाब से एडजस्ट करते हैं या ज़रूरियात को आप लोग सोर्सेज के हिसाब से एडजस्ट कर देते हैं तो वो भी आप लोगों की कम्युनिटी ऑर्गेनाइजेशन में आ जाता है। अगर आप लोग सिंगल यूनिट की बात करें तो इसका ये मतलब है कि पूरी कम्युनिटी को एज अ होल आप एक यूनिट मानेंगे, ठीक है। मैकनायल जो है वो ये कहते हैं कि एक ऐसा प्रोसेस जिससे लोगों की जो कम्युनिटीज़ होती हैं, जो शहरी होते हैं इंडिविजुअल लेवल पे, या कुछ ऐसे लोग होते हैं जो पूरे ग्रुप्स को रिप्रेजेंट कर रहे होते हैं, जब यानी कि जब वो जुड़ते हैं ना, जब वो जुड़ के काम करते हैं तो वो सोशल वेलफेयर की ज़रूरियात को पूरा करना, मीटिंग्स अरेंज करना ताकि प्लानिंग बनाई जाए कि हम लोग ने डेवलपमेंट का काम कैसे करना है, जो रिसोर्सेज जो चाहिए होते हैं सारे काम के लिए उनको मोबिलाइज करना, उनको फाइंड आउट करना, उनको ढूंढना, ये सारी चीज़ें आप लोग कम्युनिटी ऑर्गेनाइजेशन में के प्रोसेस में आप लोग करते हैं। मिल्ड्रेड बेरी कहते हैं कि ये एक ऐसा प्रोसेस होता है जिसमें आप लोग ज़्यादा अफेक्टिवली आप लोग कम्युनिटी में जो वेलफेयर की जो ज़रूरियात होती हैं और कम्युनिटी में जो रिसोर्सेज पाए जाते हैं उनके दरमियान आप लोग एडजस्टमेंट करते हैं ताकि आप लोग वहाँ पे जो प्रोग्रेस है उसको आप लोग मेंटेन कर सकें, उसको आप लोग क्रिएट कर सकें, ठीक है। पार्टिसिपेटरी प्रोसेस ये होता है इसलिए क्योंकि एक तो ये है कि वहाँ के कम्युनिटी के अंदर जितने वाले सारे जो रहने वाले लोग होते हैं उनकी पार्टिसिपेशन बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है। पार्टिसिपेटरी प्रोसेस होता है जिससे आप लोग कम्युनिटीज़ को हेल्प करते हैं ताकि उनको अपने प्रॉब्लम्स का, अपने गोल्स का पता चल सके। आप लोग रिसोर्सेज को मोबिलाइज करते हैं, कुछ लोगों तक चीज़ें पहुंचती हैं, कुछ को नहीं पहुंचती, तो आप लोग वो देखते हैं कि हमने हर किसी तक वो चीज़ें पहुंचानी है। डेवलपमेंट के काम करना, स्ट्रेटजीज बनाना, उनको फिर इंप्लीमेंट करना, ये सारी चीज़ें भी आप लोगों की इसी प्रोसेस में आ जाती हैं। कम्युनिटी ऑर्गेनाइजेशन से ये फ़ायदा होता है कि कम्युनिटी जो होती है कम्युनिटी को ये सहूलत होती है कि जो भी कम्युनिटी को जिस भी चीज़ की ज़रूरत होती है उसको फाइंड करना, उसको महसूस करना कि कहाँ पे हमें डेवलपमेंट करने की ज़रूरत है और फिर कम्युनिटीज़ की हेल्प करना कि आप लोग किस तरह से अपने ज़रूरी जो रिसोर्सेज हैं उनको यूज़ करके आप लोग डेवलपमेंट के काम आप लोग पूरे कर सकते हैं।
فار ایگزامپل کہ اگر کسی کمیونٹی میں روڈ بنانے کی ضرورت ہے تو وہاں پہ وہ سب سے پہلے تو یہ کمیونٹی آرگنائزیشن بنائی جائے گی. کمیونٹی آرگنائزیشن مل بیٹھ کے دیکھے گی کہ ہمیں کہاں پہ ڈیولپمنٹ کس طرح سے کرنی ہے. پھر جو اس کمیونٹی میں جتنے ریسورسز ہوں گے, کیونکہ جتنی لاگت آنی ہے اس روڈ بنانے کے اوپر, ساری جو آرگنائزیشن وہ بن کے سارے اکٹھے وہ اس چیز کو ہیلپ آؤٹ کریں گے کہ کہاں کہاں کیسے ہم لوگ اپنی کمیونٹی میں موجودہ ریسورسز کو یوز کر کے ہم لوگ اپنے ڈیولپمنٹ کا کام پورا کر سکتے ہیں. کمیونٹی آرگنائزیشن کی فلاسفی یہی ہوتی ہے کہ سب سے پہلے تو کوآپریٹو اسپرٹ یعنی کہ سب مل جل کر کام کرنے کا پرنسپل بہت نمایاں ہونا چاہیے. ڈیموکریٹک ویلیوز کا اسپرٹ یعنی کہ ہر کسی کو ایکسپریس کرنے کا حق ہے, ہر کوئی وہاں پہ پارٹیسپیٹ کرتا ہے تو اس کی بات سنی جائے, مانی جائے. امپاورنگ پہ فوکس ہوتا ہے کہ کمیونٹی کو امپاور کرنا, جو ویک سیگمنٹس ہوتے ہیں ان کو ٹھیک کرنا. سوشل ورکرز فوکس کرتے ہیں کہ وہ زیادہ سے زیادہ اسکل سیکھیں تاکہ وہ دوسروں کی ہیلپ کر سکیں. جو انڈیویجول کلیکٹیونیس کی پاور پہ فوکس کرتے ہیں, یعنی کہ ہر بندے کی اپنی جو پاور ہے اس کو ہم لوگ کلیکٹیولی دیکھ کے اس بات پہ فوکس کیا جاتا ہے کہ جتنے لوگ پارٹیسپیٹ کر رہے ہیں کلیکٹیولی وہ کتنا ہمیں پاور پرووائڈ کر رہے ہیں. کوآرڈینیشن ایڈجسٹمنٹس ہوتی ہیں کمیونٹی میں, جتنے بھی لوگ ہوتے ہیں وہ کامن ویلفیئر کے لیے یعنی کہ سب کے لیے ویلفیئر ہو رہی ہوتی ہے تو وہ آپس میں مل جل کے کام کرتے ہیں. ایڈجسٹمنٹس بار بار بنائی جاتی ہیں تاکہ جو اگر کوئی کنڈیشنز چینج ہو رہی ہیں تو اس کے ساتھ کوپ کیا جا سکے. یہ سارا ایک ڈیموکریٹک میتھڈ ہوتا ہے, یعنی کہ جو پارٹیسپیٹ کرتے ہیں ان سے بھی ان کے بھی ویوز وغیرہ لیے جاتے ہیں, ان کے بھی ایکسپریشنز وغیرہ سنے جاتے ہیں. کسی بھی انڈیویجول کی اپنی جو عزت نفس ہوتی ہے اس کا خیال رکھا جاتا ہے. کمیونٹی کو گرو کیا جاتا ہے اور بہتر طریقے سے اس کو چینج کیا جاتا ہے. کمیونٹی کا جو ہوتا ہے نا فیتھ, کمیونٹی جو ہوتی ہے اس کا یہی مطلب مین ان کا یہی ایمان مطلب یہ ہوتا ہے کہ ان کی جو انہوں نے اپنی قسمت خود بنانی ہے. جتنا زیادہ وہ بیٹرمنٹ کے لیے کام کریں گے, جتنی ان کی کام کرنے کی ایبیلٹی ہوگی اتنی ان لوگوں کی ڈیسٹنی, اتنی ان لوگوں کی قسمت اچھی ہوگی. سوشل ورکرز کام کرتے ہیں ہمیشہ یہ بلیو کرتے ہیں لوگوں کے اوپر, پہلے ان کا فیتھ ہوتا ہے کہ لوگوں نے پارٹیسپیٹ کرنا ہے, پھر لوگوں کے اندر بھی فیتھ ڈیولپ کرتے ہیں کہ آپ پارٹیسپیٹ کریں گے تو ہمارے جو ہے وہ ڈیولپمنٹ کا کام ہو سکتا ہے. کوآپریٹو ایکٹیویٹی کو یعنی کہ مل جل کر کام کرنے کا جو ہوتی ہے ایکٹیویٹی اس کو وہ پروموٹ کرتے ہیں. لوگوں کے درمیان اچھے دلی تعلقات کو استوار کرنا. اس کے بعد کامن انٹرسٹ کے لیے یعنی کہ ظاہر سی بات ہے آپ نے اپنے فائدے کے لیے کام نہیں کرنا, پوری کمیونٹی کے کامن انٹرسٹ یعنی کہ پوری کمیونٹی کے کام کے لیے آپ لوگوں نے کام کرنا ہے, پوری کمیونٹی کے فائدے کے لیے آپ لوگوں نے کام کرنا ہوتا ہے. تو اسی لیے لوگوں کو اپنے جو ڈفرینسز ہوتے ہیں نا, لوگوں کے جو آپس میں جو ویوز میں جو اختلافات ہوتے ہیں اس پہ کمپرومائز کرنے پڑتے ہیں, سیکریفائزز کرنی پڑتی ہیں. کمیونٹی آرگنائزیشن کی ویلیوز کیا کیا ہوتی ہیں؟ سب سے پہلے تو یہ کہ کسی بھی ایک انسان کی, یہ آپ لوگوں کی لانگ کوسچن میں آتی ہیں, ڈگنیٹی اینڈ وارتھ والی جو ہے نا, کہ کسی بھی کوئی بھی ایک انڈیویجول ہے, کوئی بھی ایک انسان ہے تو اس کی اپنی عزت نفس ہوتی ہے, اس کی اپنی ہر انسان کی اپنے اندر بہت ساری صلاحیتیں ہوتی ہیں, ہر انسان کو ایکسپریس کرنے کی آزادی حاصل ہوتی ہے. یہ ساری ویلیوز ہوتی ہیں, اس کو مد نظر رکھ کے کمیونٹی آرگنائزیشن کا کام کیا جاتا ہے تاکہ کوئی ہرٹ نہ ہو. سوشل بینگ جتنے بھی ہوتے ہیں, سوسائٹی میں رہنے والے جتنے بھی ہوتے ہیں, ہر ایک کے اندر کیپیسٹی ہوتی ہے گرو کرنے کی. آپ لوگ بیسک جو ایک فزیکل ضروریات ہوتی ہیں نا, فزیکلی بیسک جو چیزیں ہوتی ہیں وہ آپ پرووائڈ کرتے ہیں تاکہ جو ہے نا آپ دوسروں کی ضروریات کو پورا کر سکیں. آپ لوگ بہت زیادہ کوشش کرتے ہیں کہ آپ اپنی زندگی کو, اپنے انوائرمنٹ کو امپروو کریں. یہ ساری کمیونٹی آرگنائزیشن کی ویلیوز ہوتی ہیں. آپ لوگ جو ہے نا اس کے بعد کمیونٹی آرگنائزیشن کی یہ بھی ویلیو ہوتی ہے کہ جب ضرورت پڑے, جب مشکلات آئیں تو آپ اس وقت میں, ضرورت کے وقت میں ہیلپ آؤٹ بھی کریں. انڈیویجولس کو یہ محسوس ہوتا ہے کہ ان کی ذمہ داری ہے, وہ جواب دہ ہیں اپنی فیلنگز کے بارے میں. اس کے بعد سوشل کلائمیٹ ایسا کریٹ کرنا جو کہ لوگوں کی گروتھ کو انکریج کرے. اس قسم کا سوشل کلائمیٹ بنانا, کمیونٹی کے اپنے جو بہت سارے معاملات ہوتے ہیں اس میں پارٹیسپیٹ کرنا, پریکٹیکلی جو ہے نا پریکٹیکلی ڈسکشنز کرنا, کانفرنسز کرنا, کنسلٹیشن, ایک دوسرے سے مشاورت کرنا, اس بیس پہ پھر جو ہے وہ ڈیسیجنز لینا. سیلف ہیلپ, اپنی مدد خود کرنا, یہ اسینشیل بیس ہوتا ہے کسی بھی پروگرام کا, کیونکہ جب آپ اپنی مدد خود نہیں کریں گے تو دوسرے آپ کی مدد کریں گے یا آپ کے گولز یا پھر آپ لوگ گولز اٹین کریں گے. تو سیلف ہیلپ جو ہے وہ اسینشیل بیس ہوتی ہے. تو یہ ویلیوز آپ لوگ نے اچھے طریقے سے کرنی ہے. اگر آپ لوگ ساری نہیں کر سکتے تو آپ لوگ اس میں سے کوئی بھی 6 سے 7 آپ اس میں سے چوز کر لیں جو آپ کو ایزی لگتی ہیں, اور وہ آپ لوگ اچھی طریقے سے یاد کر لیجیے گا تاکہ لانگ میں یہ کوسچن آتا ہوتا ہے تو آپ لوگوں کو اس کو سالو آؤٹ کرنے میں جو ہے نا وہ مسئلہ نہ ہو. باقی آپ لوگ میرے چینل کو سبسکرائب اور شیئر کر دیجیے گا. چھوٹا سا یہ لیسن تھا ہمارا, کمپلیٹ ہو چکا ہے. تھینک یو سو مچ اینڈ اللہ حافظ.